हौज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट तारिक भट्टी, न्यूज़ वर्ल्ड यूरोप के प्लेटफार्म से। पेरिस खुशबुओं का शहर और पूरी दुनिया में मशहूर है। आज यहां पे मौजूद हैं हम और मेरे साथ एक पाकिस्तान की बहुत ही पर्सनैलिटी जिसे कहते हैं कि सियासी पर्सनैलिटी है, कारोबारी शख्सियत है, जनाब शेख नेमतुल्लाह साहब। तो पीटीआई से उनका तल्लुक़ है, सोचा कि आज उनसे बात करते हैं। जैसे हमने आपसे वादा किया था कि पूरे यूरोप में जो भी तारकीन वतन में लोगों ने अपना मेहनत और जदोजहद से मकाम बनाया, उनका पैगाम जो है वो आप तक ज़रूर पहुँचाएँगे कि वो लोग कैसे यहाँ पे आए और किस तरह लोगों ने यहाँ पे मेहनत करके अपना मकाम बनाया। तो शेख साहब, मेरा आपसे जो पहला सवाल है, आप मुझे ये बताइए कि आप स्पेन कब और कैसे तशरीफ़ लाए? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ तारिक भाई कि आप स्पेशली स्पेन से मिलने के लिए आए, तो बहुत मैं मशहूर हूँ आपका। तो उसमें मैं ये अर्ज़ करूँगा कि आज से अरसा 20 साल पहले मैं यूरोप आया, फ्रांस आया, क्योंकि यहाँ पे बड़े हमारे फैमिली फ्रेंड बड़े करीबी अजीज़ थे। तो वो मुझे अक्सर कहा करते थे कि यार आप वहाँ पे आ जाएं, क्योंकि मैं अकेला होता हूँ। तो उनके साथ बड़ी मेरी वो प्यार और मोहब्बत था और है भी। तो वो उसमें फिर ऐसे हुआ, लेकिन मेरा कोई इरादा नहीं था कि यूरोप या कहीं किसी और मुल्क जाने का, कि पाकिस्तान से बड़ी मोहब्बत थी और अल्हम्दुलिल्लाह। तो लेकिन उस असना में ऐसा हुआ कि मेरी वालदा की डेथ हो गई। तो अल्लाह ताला ने जन्नत फिरदौस में जगह दी, और बड़ी उनकी बागो बहार और शफकत वाली तबीयत थी। और मैं बड़ा उन दिनों में मैं बहुत गमज़दा हो गया, गमगीन हो गया वालदा की डेथ से। तो उन्होंने फिर मुझे वो आए, उन्होंने कहा कि भाई नेमतुल्लाह भाई आप ज़रूर आएँ जो फ्रांस है। तो फिर तब मैंने एकदम प्रोग्राम बना और जनाब मैं फिर वो फ्रांस आ गया। और उसके बाद जनाब फिर ऐसे था कि फ्रांस का जो था वो समुंदर जो था वो देख के आपने कहा जी उसमें छलांग लगाए। तो क्योंकि मेरी ऐसी तबीयत है कि या कोई काम करते नहीं, जो कर जा अगर करते हैं तो फिर वो दिल से करते हैं। तो फिर वो जनाब फ्रांस था, यहाँ की वो परफ्यूम थी, खुशबू थी, और जनाब शेख नेमतुल्लाह साहब ने जनाब उधर उसमें समुंदर में छलांग लगा दी। मुझे ये बताएं कि क्या कारोबार करते हैं आप यहाँ पे और कैसे आपने स्टार्ट लिया कारोबार का, इसके बारे में थोड़ा सा प्लीज़ हमें तफसील से बताइए। मैं समझता हूँ जी कि वाकई दियार गैर में जो है आपके लिए मुश्किलात भी होती हैं, और ये कहते हैं कि ये अल्लाह की रहमत भी है कि आप बहुत कुछ सीखते हैं। लेकिन इसमें मैं जब भी आज भी लोग आते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि अल्लाह की मतलब कि मुझ में तो ऐसी कोई ख़ास खूबी नहीं, लेकिन अल्लाह की रहमत है कि मैं जब आया तो वो ऐसे ही है कि जैसे कि उसकी रहमत के हिसार में चला हूँ। और शुरू में मुश्किल मराइल भी आते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा पीरियड था, लेकिन इतने अच्छे दोस्त, इतने अच्छे तलक़ात बने कि अल्लाह की रहमत के वो बहुत जल्द मैं स्टेबल होता गया। और उसके बाद ये है कि मैं जो है उसमें रेनोवेशन के बिज़नेस में आ गया। और रेनोवेशन और इंटीरियर डेकोरेशन में मेरी माशाल्लाह अपनी सोसाइटी है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत रहमत है, बहुत करम है। और तकरीबन मैं पिछले 20 साल से कि जब मैं पाकिस्तान से आया, 1 साल के बाद मैंने फ़्रेंच कोर्सेज़ किए, कुछ यहाँ पे कोर्सेज़ किए और अपना बिज़नेस इंस्टॉल किया। और ये बस अल्लाह की रहमत है, उसका करम है रसूल करीम के सदक़े के, जिसका अल्लाह जितना शुक्र अदा करे कम। हाँ, आप थोड़ा सा इस बारे में बताइए कि आपने सियासत कब शुरू की और आपने पीटीआई क्यों ज्वाइन किया? आपकी इसके पीछे क्या महरक़ात हैं कि आपने पीटीआई को ही पसंद किया, दूसरी कोई सियासी जमात क्यों नहीं? पॉलिटिक्स में मैं आपसे कुछ जिक्र करूंगा कि हमारे जो लीडर हैं इमरान खान पीटीआई कि उनसे मेरी, जब मैं पाकिस्तान में भी था, जो क्रिकेट में उसके हवाले से, क्योंकि मेरा तलब लाहौर से है, तो तभी उनसे मुलाकातें होती थी। हमारे एक फैमिली फ्रेंड हैं यूसुफ सलाउद्दीन, तो उनके साथ उनकी बड़ी, तो तब वो भी पॉलिटिक्स में भी एंटर हो रहे थे। तो लेकिन उसके बाद जो उनका सफ़र है, मुसलसल उनकी हिम्मत, काविश, और हमारे जो सरमाया दराना निज़ाम है, इससे साल होता है लोगों का,
اور جو ایک ہی طرح کی پارٹیاں بار بار حکومت میں آتی ہیں اور لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا ہے. تو یہ سب کچھ دیکھ کے جو تھا، اور میں نے دیکھا کہ یار یہ انسان ہے عمران خان جو ہے، جو کہ لڑ رہا ہے استحصال کے خلاف، ہماری کرپٹ سسٹم کے خلاف. تو میں پھر پی ٹی آئی میں شامل ہوا، اور مجھے بہت فخر ہے کہ ہمارا جو لیڈر ہے عمران خان ہے، اور ہم اس کے قیادت میں جو ہے اپنے ملک و قوم کی بہتری کے لیے ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور سب مل جل کے کام کر رہے ہیں. مجھے بتائیے کہ آپ مستقبل میں آپ کے کیا ارادے ہیں؟ آپ بزنس کو ایکسپینڈ کرنا چاہیں گے یا کوئی اور بزنس سٹارٹ کرنا چاہیں گے؟ آپ مستقبل میں آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اس بارے میں ذرا اپنے ناظرین کو بتائیے. دیکھیے جی، پہلا تو میں سوال کہ میں آپ سے اس چیز سے اتفاق نہیں کروں گا کہ حکومت، میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی بالکل مستحکم ہے، کیونکہ یہ پچھلے آپ دیکھیے کہ تقریباً جو ہے کئی جب سے پاکستان بنا ہے عوام کا استحصال ہو رہا ہے، اور جو لوگ ہیں بار بار دو ہی پارٹی واریاں لیتی ہیں، وہی لوگ ہیں، کبھی ایک پارٹی میں چلے جاتے ہیں کبھی دوسرے میں. تو اس میں جو ہے وہ بہت سا ایسا گند ہے جس کو صاف کر ایک نہیں ہے، لیکن پی ٹی آئی کی حکومت صاحب سے آئی ہے 1.5 سال میں، اس نے بہت اپنی جو ہے ایک اچھا نظام قائم کرنے کی کوشش کی ہے، نئے لوگوں کو آگے لانے کی کوشش کی ہے. اور ہمارے لیڈر کی تقریر آپ سنیے جو بالکل 2 دن پہلے ہوئی ہے، اس میں وہ ایک پاکستان کا نہیں، ایک عالم اسلام کا لیڈر ہے. اس نے دنیا کو بتایا ہے کہ جو ہے اسلام یہ ایک دہشت گرد مذہب نہیں ہے، یہ ایک امن کا مذہب ہے، بھائی چارے کا مذہب ہے. جو سب سے پہلے فلاحی ریاست تھی وہ مدینہ کی ریاست تھی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور اس کے بعد یہ دنیا کو بتایا گیا کہ جو انڈیا ہے، جو مودی، دیکھیں کشمیر پہ جو ظلم و ستم ہو رہے ہیں، جو خطے کی جو امن ہے وہ کشمیر کا مسئلہ حل کیے بغیر نہیں ٹھیک ہو سکتا. اور جو آر ایس ایس ہے اس کو پہلی دفعہ ننگا کیا کہ جو مودی کی جماعت ہے وہ ایک ہٹلر سے بھی بدتر ہے. انہوں نے منشور ہٹلر سے لیا ہے، اور وہ صرف مسلمانوں کے نہیں، وہ ہندوؤں کے علاوہ تمام مذاہب کو ختم کرنا چاہتے ہیں. اور اس میں ہمارے لیڈر نے ان کو بتایا، دنیا کے سامنے ننگا کیا کہ جو مودی ہے یہ عالمی ٹیررسٹ ہے، یہ ہٹلر سے بھی، اگر آج ہٹلر ہوتا تو وہ بھی اسے شرما جاتا. اور اس کو یہ انشاءاللہ تعالیٰ عمران خان کی قیادت میں جو ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو اسلام کا بھی بول بالا ہوگا، اور انشاءاللہ کشمیر بھی آزاد ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. آپ ماشاءاللہ بڑے خوبرو، بڑے خوبصورت، بڑے اٹریکٹیو انسان ہیں. زندگی میں انسان جب کالج لائف میں ہوتا ہے یا اپنا ایک ینگ ایج میں ہوتا ہے، کبھی کوئی عشق، کوئی پیار، کوئی لو سٹوری زندگی میں ہے تو اپنے اگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہے پلیز. بالکل آپ نے ٹھیک کہا جی. بندے کا خوبصورت ہینڈسم ہونا یہ بھی اللہ کی دین ہوتی ہے. اس میں میں کہتا ہوں، سمجھتا ہوں کہ اللہ کا بہت شکر ہے. اور دیکھیں کہ جو عشق، محبت، پیار ہے، یہ بھی مطلب ہے کہ یہ زندگی کی خوبصورتی ہے، محبت ہے. اور لیکن زندگی میں ایسے ہے کہ میں شروع سے ہی تھوڑا پریکٹیکل قسم کا انسان ہوں، اور مجھے عشق، دیکھیں کہ عشق آپ کو والدین سے بھی ہوتا ہے، بچوں سے بھی ہوتا ہے، وائف سے بھی ہوتا ہے. تو میری خیر زندگی میں ایسے میں بالکل مجھے بھی عشق ہوا، اور کچھ کافی دیر سے ہوا. اور یہ خوبصورتی ہے ہر انسان کی زندگی میں، یہ ضرور جو ہے چیپٹر آتا ہے. تو ناظرین، جیسے آپ نے شیخ نعمت اللہ صاحب سے ہماری بات چیت سنی، آپ خود آئیڈیا لگا سکتے ہیں کہ یورپ کی لائف کی اتنی آسان نہیں ہے. بڑا مشکل سے پہلے تو یہاں پہ پہنچنا، بہت کم خوش قسمت لوگ ہیں جو بائی ایئر بڑے پراپر طریقے سے جو یورپ میں آتے ہیں اور پھر یہاں پہ آ کے بڑی مشکل سے اپنا بزنس اور کاروبار سٹارٹ کرتے ہیں. کوارڈینیٹر تھے پی ٹی آئی فرانس کے، اور یہاں کی ایک تنظیم ہے بزم اہل سخن، اس کے سرپرست اعلی ہیں. بہت شکریہ. نیکسٹ ٹائم ایک نئے مہمان کے ساتھ ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. السلام علیکم.